गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में बड़े बड़े बुर्ज गिर गए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साबिक वज़राए आला हाफिज हफीजुर रहमान और सैयद मेहदी शाह अपनी नशिस्तों पर हार गए। गिलगित बल्तिस्तान का मैदान तहरीक इंसाफ ने मार लिया। 9 नशिस्तों पर फातेह, 7 हलकों में आजाद उम्मीदवार जीत गए। पीपल्स पार्टी 4 और MWM 1 नशिस्त हासिल करने में कामयाब। इलेक्शन इम्तिहान में नून लीग के सिर्फ 2 उम्मीदवार पास करार पाए। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के 23 हलकों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज सामने आ चुके हैं, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9, आजाद उम्मीदवार 7 नशिस्तों पर कामयाब रहे, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 4, MWM 1 और मुस्लिम लीग नून 2 नशिस्तें जीतने में कामयाब हो सकी। निजी टीवी दुनिया न्यूज के मुताबिक GB1 गिलगित 1 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अमजद हुसैन 11,178 वोट लेकर कामयाब, जबकि आजाद उम्मीदवार मौलाना सुल्तान रईस 2,051 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB2 गिलगित 2 के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी के जमील अहमद 8,817 वोट लेकर कामयाब, जबकि PTI के उम्मीदवार फताउल्लाह 6,607 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB4 नगर 1 के गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन 4,716 वोट लेकर कामयाब। इस्लामी तहरीक पाकिस्तान ITP के उम्मीदवार मोहम्मद अयूब 4,291 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB5 नगर 2 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक आजाद उम्मीदवार जावेद अली मनवा 2,570 वोट लेकर कामयाब, जबकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार हाजी रिजवान अली 1,850 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB6 हुंजा के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक PTI के उबैदुल्ला बेग 5,622 वोट लेकर कामयाब, जबकि आजाद उम्मीदवार नूर मोहम्मद 4,584 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB7 सकरदू 1 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार राजा जिक्रिया मकबून 5,290 वोट लेकर कामयाब करार पाए, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल पीपल्स पार्टी के सैयद मेहदी शाह 4,114 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB8 सकरदू 2 के गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मोहम्मद काजिम 7,534 वोट लेकर कामयाब करार हुए, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अली शाह को 7,146 वोट मिले। GB9 सकरदू 3 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक आजाद उम्मीदवार वजीर मोहम्मद सलीम 6,865 वोट लेकर कामयाब करार पाए, जबकि फिदा मोहम्मद नाशाद 5,236 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB10 सकरदू 4 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक आजाद उम्मीदवार राजा नासिर अली 5,124 वोट लेकर कामयाब रहे, जबकि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार वजीर हसन 3,684 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। GB11 खरमंग के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सैयद अमजद अली 5,872 वोट लेकर जीत गए हैं, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल आजाद उम्मीदवार सैयद मोहसिन रिजवी सिर्फ 1,396 वोट ले सके और दूसरे नंबर पर रहे। GB12 शगर के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हलके से भी मैदान मार लिया है। PTI के उम्मीदवार राजा आजम खान 9,322 वोट लेकर कामयाब करार पाए, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार इमरान नदीम को 7,663 वोट मिले और वो दूसरे नंबर पर रहे। GB13 अस्तोर 1 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक PTI के खालिद खुर्शीद 4,836 वोट लेकर कामयाब, जबकि पीपल्स पार्टी के अब्दुल हमीद 3,117 वोट ले सके। GB14 अस्तोर 2 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक तहरीक इंसाफ के शमसुल हक 5,354 वोट लेकर कामयाब, जबकि पीपल्स पार्टी के मुजफ्फर अली खान ने 3,479 वोट लिए। GB15 दयामीर 1 के
غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار حاجی شاہ بیگ 2713 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ آزاد امیدوار محمد دل پذیر 2309 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی ایل اے 16 دیامیر 2 کے مکمل پولنگ سٹیشنز کا غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجے کے مطابق مسلم لیگ نون کے امیدوار انجینئر محمد انور 4813 ووٹ لے کر کامیاب پائے، جبکہ آزاد امیدوار عطا اللہ 4314 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 17 دیامیر 3 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق تحریک انصاف کے امیدوار حیدر خان 5399 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ جمعیت علماء اسلام کے رحمت خالق 5162 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 18 دیامیر 4 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق تحریک انصاف کے حاجی گلبر خان 6793 ووٹ لے کر کامیاب رہے، جبکہ آزاد امیدوار ملک کفایت الرحمان 5986 ووٹ حاصل کر سکے۔ جی بی 19 غزر 1 کے غیر سرکاری اور غیر حتمی نتیجے کے مطابق آزاد امیدوار وزیر نواز خان ناجی 6208 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ پیپلز پارٹی کے امیدوار سید جلال علی 4967 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 20 غزر 2 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجے کے مطابق تحریک انصاف کے نذیر احمد 5582 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ کاف لیگ کے خان اکبر خان 3815 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 21 غزر 3 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق مسلم لیگ نون کے غلام محمد 4334 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ پیپلز پارٹی کے ایوب شاہ 3430 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 22 گھانچے 1 کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق آزاد امیدوار مشتاق حسین نے اس حلقے میں میدان مار لیا ہے۔ انہوں نے 6051 ووٹ حاصل کر کے پی ٹی آئی کے امیدوار کو شکست دی۔ تحریک انصاف کے امیدوار ابراہیم سنائی نے 4945 ووٹ حاصل کیے۔ تحریک انصاف کے امیدوار ابراہیم سنائی نے 4945 ووٹ حاصل کیے اور دوسرے نمبر پر رہے۔ جی بی 23 گھانچے 2 کے غیر سرکاری اور غیر حتمی نتیجے کے مطابق آزاد امیدوار حاجی عبدالحمید 3666 ووٹ لے کر کامیاب، جبکہ تحریک انصاف کی آمنہ انصاری نے 3996 ووٹ لیے۔ جی بی 24 گھانچے 3 کے غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق اس حلقے سے پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ پی پی کے امیدوار محمد اسماعیل نے 6206 ووٹ لے کر جیت اپنے نام کی۔ ان کے مد مقابل پی ٹی آئی کے امیدوار سید شمس الدین کے حصے میں 5361 ووٹ آئے۔ الیکشن کا عمل بغیر کسی وقفے کے صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہا۔ الیکشن کمیشن گلگت بلتستان نے پولنگ سٹیشن کے اندر موبائل فون لے جانے پر مکمل پابندی عائد کر رکھی تھی۔ 10 اضلاع کے 23 حلقوں سے 7 لاکھ سے زائد ووٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ گلگت حلقہ 3 میں تحریک انصاف کے صدر جعفر شاہ کی اچانک موت کے بعد اس حلقے میں انتخابات 22 نومبر کو ہوں گے۔